बदायूं शरीफ से चंदा करके चंदा नहीं करके वो सैयद इरफानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह गलवरिया वाले उनको लाए थे बदायूं शरीफ से। मौलाना राशिद खान नईमी सकलैनी, मौलाना राशिद खान नईमी बहुत बड़े बच्चे हैं और आलिम लोग किताब पढ़कर आलिम कहलाते हैं और मौलाना राशिद सकलैनी किताब लिखते हैं और लोगों में बांटते हैं। वो शख्सियत को जो आशिक़ आला हज़रत हैं, जो आशिक़ रसूल हैं, वो उनका चेहरा भी आप मस्जिद वाले देखेंगे। दुनिया इनको राशिद खान नईमी के नाम से जानती है बदायूं शरीफ। आज तकरीर हज़रत की होगी, तुमने कहा हम खड़ा होकर बता देंगे। हज़रत चंदा करने नहीं आए हैं, हज़रत कुछ अपनी बात आप लोगों के बीच रखना चाहते हैं। ये हमारे रूहानी बड़े भाई हैं और आप लोग दुआ करिए। गलवरिया में भाईजान लाए थे सैयद इरफानुद्दीन, इसलिए ये गलवरिया में रह गए और वहीं रहते हैं और अपना दीन की तबलीग करते हैं, किताबें छापते हैं, इश्तिहार छापते हैं, लोगों में बांटते हैं। तो ये मत समझना कि हज़रत चंदा करने आए हैं, कतई चंदा करने नहीं आते। सिर्फ जो है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक और उनके आदात और किरदार आप तक पहुँचाने आए हैं। मैं एक नाज़ शरीफ पढ़ दूँ अगर इजाज़त हो तो। क्यों फर्ज किए थे ये रमज़ान के महीने के रोज़े? दूसरा सवाल ये है कि रमज़ान को रमज़ान क्यों कहते हैं? दूसरा तीसरा सवाल, जो हम अफ्तारी के टाइम जो दुआ पढ़ते हैं, इस इलाके में खास करके मैंने देखा, यानी ये पूर्व साइड का जो जब मैं इलाके में आया आप लोगों के इलाके में, तो 99% लोग जो है गलत तरीके से उसमें मुलविस हैं, गलत काम है। दुआ किस टाइम में पढ़ना चाहिए? जो पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु अला रिज़्क़िका, आप करते हो, ये पढ़ते हैं आप लोग। हाँ, अभी मैं बताऊंगा ये 3 सवाल है, बहुत अच्छी तरीके से ध्यान में डाल लेना। आपने उलमाए किराम से ये भी सुना होगा कि सुन्नतों का सवाब फर्ज के बराबर और फर्जों का सवाब 70 गुना हो जाता है। इस पर भी बताने की जरूरत नहीं है। ये 3 सवाल मैंने किए थे। चौथा सवाल मेरा ये है कि रमज़ान शरीफ के महीने में 3 अशरे होते हैं, ये भी आप लोगों ने उलमाए किराम से सुना होगा, यानी 1 से 10 तक का अशरा रहमत का, ये भी सुना होगा, 11 से 20 तक का मग़फ़िरत का और 21 से 30 या 29 तक का जहन्नम से निजात का। ये 3 अशरे हैं। मेरे आप लोगों पर ये 4 सवाल हुए जो बहुत कम आप लोगों ने सुना होगा कि ये रमज़ान शरीफ के महीने में अल्लाह तबारक व तआला ने ये 3 अशरे क्यों रखे 10-10 दिन के। और सवाल पैदा एक और होता है मेरे भाइयों कि ये 10-10 दिन के जो अशरे रखे, पहला अशरा रहमत का क्यों रखा, दूसरा मग़फ़िरत का क्यों रखा और तीसरा जहन्नम से आज़ादी का क्यों रखा? इसकी तरतीब इस तरीके से क्यों रखी गई है मेरे भाइयों? तो एक मरतबा दरूद पाक और पढ़ लीजिए, इसके बाद में बताऊंगा। अल्लाहुम्मा मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफ़्सुन बाद मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दरूद पाक के ताल्लुक से भी आप लोगों ने बार सुना होगा, जैसा कि आपने सुना कि 1 का 70 गुना मिलता है। आइए, ये अमल एक ऐसा है कि दरूद पाक का ये अमल ऐसा है कि रमज़ान में पढ़ो तो कुछ सवाब है ही है, रमज़ान के अलावा भी पढ़ो तो। आइए पैगंबर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके ताल्लुक से क्या फरमाते हैं। एक फरिश्ता बारगाह इलाही में हाजिर हुआ, अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, दुनिया के अंदर जितने पेड़ हैं और उन पेड़ों की या रसूलल्लाह जितने पत्ते हैं, और गौर से सुनना, दुनिया में जितने पेड़ हैं और उन पेड़ों के जितने पत्ते हैं या रसूलल्लाह, मैं सबकी गिनती कर सकता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ फरिश्ते आगे बोल, और क्या कर सकता है? फरिश्ता करता है कि या रसूलल्लाह, पूरी दुनिया में अगर एक वक्त में अगर बारिश हो तो बारिश का कतरा जमीन पर गिरने से पहले मैं सारे कतरों की गिनती कर सकता हूँ। पैगंबर आज़म फरमाते हैं कि ऐ फरिश्ते आगे बोल, और क्या कर सकता है? फरिश्ता करता है कि या रसूलल्लाह, दुनिया के अंदर जितने समंदर हैं, जितनी नहरें हैं, जितनी दरियाएं हैं, जितने नाले हैं,
اگر سب کے پانی کے اگر قطرے اگر کیے جائیں تو یا رسول اللہ سب کے پانی کے قطروں کی میں گنتی کر سکتا ہوں۔ پیغمبر اعظم نے فرمایا کہ اے فرشتے آگے بڑھو، اور کیا کر سکتا ہے؟ فرشتہ کرتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر جتنے کنکر ہیں، جتنے پتھر ہیں، جتنے ذرات ہیں، یا رسول اللہ میں سب کی گنتی کر سکتا ہوں۔ اب میرے بھائیوں اس پر ذرا غور کیجئے، وہ فرشتہ کتنا پاورفل ہوگا، اس فرشتے کو پروردگار عالم نے کتنا علم دیا ہوگا، جو پیڑوں کے پتوں کی گنتی کر سکتا ہے، بارش کے قطروں کی گنتی کر سکتا ہے، سمندر کے پانی کے قطروں کی گنتی کر سکتا ہے، کنکر پتھروں کی گنتی کر سکتا ہے۔ وہ فرشتہ کرتا ہے کہ یا رسول اللہ ان چیزوں کی میں گنتی کر سکتا ہوں، مگر ایک چیز کی میں گنتی نہیں کر سکتا، ایک چیز کی گنتی میں نہیں کر سکتا۔ پیغمبر اعظم نے فرمایا کہ اے فرشتے جب تم اتنے بڑے کام کر سکتا ہے تو وہ ایک کام دنیا کے اندر ایسا کون سا ہے جس کو اے فرشتے تو نہیں کر سکتا؟ فرشتہ کرتا ہے کہ یا رسول اللہ آپ کا چاہنے والا، آپ کا سچا امتی اگر آپ پر صرف ایک مرتبہ درود پاک اگر پڑھ لے تو پروردگار عالم کتنی نیکیاں عطا فرمائے گا، میں نیکیوں کی گنتی نہیں کر سکتا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے تو اللہم صلی اللہ علیہ وسلم درود کے تعلق سے پھر انشاءاللہ کبھی مجھے یاد رہے گا، اگر کبھی آنا ہو میرا تو بہت بہترین باتیں انشاءاللہ میں بتا دوں گا۔ بہرحال میں رمضان شریف کے تعلق سے جیسا کہ سید صاحب نے مجھے حکم دیا ہے کہ آپ کو کچھ رمضان شریف کے تعلق سے بتا دینا، حالانکہ میرا موضوع یہاں پر اس ٹائم نہیں تھا، میرا موضوع اس لیے نہیں تھا کیونکہ میں نے دیکھا کہ آئے دن ہمارے علماء کرام بولتے رہتے ہیں تو میں کیا بولوں، چلیے تو میں نے سوچا راستے میں کچھ نئی چیز لال نگر کے سنی مسلمان بھائیوں کو بتا دی جائے۔ تو رمضان، اس کو رمضان کیوں کہتے ہیں؟ علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ رمضان رمز سے آیا ہے، رے میم زور، سمجھے جواب، تو یہ رمز سے جب آیا ہے اور رمز کے معنی ہے جلنا، کیا ہے رمز کی معنی؟ جلنا۔ جس طریقے سے اگر گرم پتھر اگر ہے تو انسان اگر گرم پتھر پہ اگر پیر رکھ دے تو اس کے پیر جلنے لگتے ہیں، ٹھیک اسی طریقے سے جس طریقے سے یہ رمز یعنی گرم پتھر لوگوں کے پیروں کو جلاتا ہے، علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں ٹھیک اسی طریقے سے یہ رمضان کا مہینہ مسلمانوں کے گناہوں کو جلا کے ختم کر دیتا ہے، اس لیے اس کا نام رمضان رکھا گیا۔ دوسرا سوال میرا تھا کہ یہ امت محمدیہ پہ روزوں کو فرض کیوں کیا گیا، سمجھے کیا وجہ تھی؟ آپ لوگوں کو معلوم ہوگا میرے بھائیوں، ہر امت پر کچھ نہ کچھ روزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض کیا۔ جیسے حضرت نوح علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دن کھانا اور ایک دن روزہ، حضرت ہود علیہ السلام پر ایک دن کھانا 2 دن روزہ، اسی طریقے سے سارے پیغمبروں پہ روزہ فرض رہا، ان کے امتیوں پر بھی روزہ فرض رہا، مگر یہ امت محمدیہ کا یہ خاصہ ہے کہ ایک دن کھاؤ ایک دن روزہ رکھو، ایسا نہیں ہے، یعنی پورے سال میں صرف ایک مہینے کے روزے، یا تو 29 روزے ہوں گے یا 30 ہوں گے۔ اب دیکھنا ہمیں یہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے روزوں کو فرض کیوں کیا تھا؟ تو آئیے میرے بھائیوں، آپ نے سنا ہوگا کہ پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا، اس سے پہلے آپ غار حرا میں جا کر عبادت و ریاضت کیا کرتے تھے؟ سنا ہوگا آپ نے علماء کرام سے، یعنی عبادت و ریاضت غار حرا میں جا کے کر رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب اعظم کو دیکھا کہ میرا نیند تو نہیں آ رہی ہے آپ لوگوں کو، ارے کسی کو نیند تو نہیں آ رہی ہے، کیونکہ یہ نیند دلانا یہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کی طرف سے ہے۔ آپ کہیں گے مگر شیطان کی طرف سے کہاں سے ہوگا؟ شیطان تو جکڑا ہوا ہے، شیطان کو جکڑا ہوا ہے، اس کی طرف سے کہاں سے ہے؟ تو میرے بھائیوں جو 11 مہینے مسجد میں آ کے سوئے ہو، آج وہی 11 مہینے اپنا اثر ڈال رہے ہیں، آج کے مہینے کیا ڈال رہے ہیں؟ اپنا اثر آج کے مہینے میں ڈال رہے ہیں۔ علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب مسجد میں نیند آئے تو اپنی جگہ کو چینج کر دینا چاہیے، کیا کر دینا چاہیے؟ چینج کر دینا چاہیے، کیا لاہور پڑھنا چاہیے۔ اور مسجد تو ایسی مبارک جگہ ہے میرے بھائیوں کہ حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا تھا
کہ اے علی اگر پروردگار عالم آپ کو جنت عطا فرمائے تو کیا کریں گے؟ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگوں اگر پروردگار عالم مجھے جنت عطا فرمائے تو میں جنت میں بیٹھنے سے بہتر مسجد میں بیٹھنا بہتر سمجھوں گا۔ لوگوں نے پوچھا کہ حضرت ایسا کیوں؟ حضرت مولا علی فرماتے ہیں کہ اگر میں جنت میں بیٹھوں گا تو میرا نفس خوش ہوگا، یعنی میں خوش ہوں گا، اور اگر میں مسجد میں بیٹھوں گا تو میرا پروردگار عالم خوش ہوگا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ میرا نفس خوش ہو یا نہ ہو، میرا پروردگار عالم اس سے راضی ہو جائے۔ یہ مسجد کے بارے میں ایک بات میں اور بتاؤں گا آخر میں انشاءاللہ عزیز، ایسی بات بتاؤں گا جو بہت کم سنی ہوگی آپ لوگوں نے، اور ہو سکتا ہے بہت سے لوگ یہ بھی کہیں کہ یہ بات ہم نے پہلی مرتبہ سنی ہے، یہ بات ہم نے پہلی مرتبہ سنی ہے۔ 20 منٹ کا ٹائم مجھے سید صاحب نے دیا ہے انشاءاللہ، ابھی ٹائم ہے چلیے 12 منٹ ہے، ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے آپ لوگ۔ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو غار حرا میں آپ ایک دن کا کھانا لے جا رہے ہیں یا چند دن کا کھانا لے جا رہے ہیں، ایک دن کھانا کھا رہے ہیں، ہفتہ بھر بھوکے رہ رہے ہیں، یعنی بھوکے رہ کر پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ریاضت کر رہے ہیں۔ پروردگار عالم نے دیکھا کہ میرا حبیب اعظم ایک دن کھانا کھا کر 8 دن تک بھوکا رہ کر میری عبادت و ریاضت کرتا ہے، تو پروردگار عالم نے اپنے حبیب کے اس عمل کو دیکھ کر 1 مہینے کے روزوں کو فرض کر دیا ہمارے اوپر، تاکہ جب ہم یہ روزہ رکھیں اپنے محبوب اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت کی ہمیں بھوک یاد آ جائے، اس وقت کی ہمیں بھوک یاد آ جائے۔ آپ کہیں گے کہ بھوک کی کیا ضرورت تھی؟ تو میرے بھائیوں جس طریقے سے صفا مروا پہ دوڑنے کے لیے حاجیوں کو ضروری کب کیا گیا، صفا مروا پہ تو حضرت حاجرہ دوڑی تھی، آج حاجیوں کو دوڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ہر حاجی یہ کہتا ہوا نظر آئے گا موضوع پانی کی وہاں پر ضرورت نہیں ہے، صرف ہم حضرت حاجرہ کی سنت کو ادا کر رہے ہیں، اس لیے وہاں صفا مروا پہ دوڑ رہے ہیں۔ تیسرا سوال میں نے کیا تھا کہ دعا کس ٹائم پڑھنا چاہیے، یہ سوال کیا تھا میں نے آپ کو۔ تیسرا سوال یہ تھا کہ کس وقت پڑھنا چاہیے۔ ہمارے بے شمار اسلامی بھائی جیسے ہی اختیار رکھا رہتا ہے، یعنی کھانے پینے کی چیز رکھی رہتی ہیں، ایک طرف دیکھتے ہیں گھڑی کی طرف، دوسری طرف کھجوروں کی طرف، ایک طرف نظر گھڑی کی طرف، دوسری پکوڑی کی طرف، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ بہرحال اکثر ایسا ہی ہوتا ہے، ایک نظر گھڑی کی طرف، دوسری نظر پکوڑی کی طرف، سمجھے کب ٹائم ہو تو ہمیں جلدی جلدی کھانے کا موقع ملے۔ بہرحال میرے بھائیوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں، اور سنیے اس کو دعا کو بھی سن لیجیے، اللہم لکا سنتو، بے شمار میرے بھائیوں کو یاد ہوگی، چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی یاد ہوگی، اللہم لکا سنتو و بک آمنتو و علی توکلت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت۔ آئیے اس کا ترجمہ بھی سن لیجیے میرے بھائیوں، میں نے اللہ کے نام سے روزہ رکھا اور اس پر ایمان لایا اور اسی پر بھروسہ کیا، اور اے پروردگار عالم تیرے دیے ہوئے رزق سے اختیار کیا، یعنی یہ فعل ماضی ہے، گزرے ہوئے زمانے کی بات چل رہی ہے۔ جس طریقے سے ہمارے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہوں گے اس میں، جیسے ٹینس 3 پرکار کے ہوتے ہیں، پاسٹ ٹینس، فیوچر ٹینس اور پریزنٹ ٹینس، یعنی پاسٹ کہتے ہیں گزرے ہوئے زمانے کو، اور پریزنٹ کہتے ہیں جو چل رہا ہے، فیوچر کہتے ہیں آنے والے کو، جیسے ہندی میں آپ نے پڑھا ہوگا بھوت کال، بھوش کال اور وہ ورتمان کال، یہ بتانے کی میرا ضرورت نہیں ہے مجھے۔ تو پتہ یہ چلا یہ دعا ہمیں کب پڑھنا چاہیے، روزہ اختیار کرنے سے پہلے نہیں پڑھنا چاہیے، بلکہ بسم اللہ شریف پڑھ کر ہمیں اختیار کرنا چاہیے، ایک کھجور منہ میں رکھ کر دعا کھا لینا چاہیے، اور اس کے بعد جیسے ہی مؤذن اذان پکارے اللہ اکبر، ہمیں اس اذان کا جواب دینا چاہیے، کیونکہ اختیار کرنا ہے سنت اور اذان کا جواب دینا ہے واجب۔ نہ جانے کتنے ہمارے مسلمان بھائی ایسے ہیں جو اذان کو تو نہیں سنتے ہیں اور اختیار میں لگے رہتے ہیں۔ ارے بسم اللہ پڑھ کے کھجور کھا لیجیے، آپ اذان کا جواب دیجیے، اس کے بعد چاہے 1 پلیٹ کی افطاری کرو چاہے 100 پلیٹوں کی کرتا ہو، کوئی فرق نہیں پڑے گا، سمجھے۔ اس کے بعد جب افطاری کر لو، اس کے بعد ہمیں اللہم لکا سنتو و بک آمنتو و علیک توکلت و علی رزقک افطرت۔ اچھا میرے بھائی یہ دعا ہے، ارے یہ دعائی تو ہے، ابھی امام صاحب نماز پڑھائیں گے ہمارے،
सलाम जैसे ही फेरेंगे तस्बीह के बाद दुआ मांगेंगे, तो इबादत के बाद ही तो दुआ होती है। अरे इबादत के बाद ही दुआ होती है, यानी दुआ बाद में होती है। मगर यहाँ पर अजीब तरीका है, यहाँ पर दुआ पहले होती है। दुआएं और है वो मांगना चाहिए, मगर ये अल्लाहुम्मा लका सुनतो वाली दुआ जो है ये अफ्तारी के बाद करना चाहिए। अगर कोई इसमें गलत लग रहा हो तो बाद में शहजादे रसूल बैठे हुए सैयद साहब, आप उनसे पूछ लेना कि बात है मौलाना साहब ने जो बताया है ये ऐसा ही है, यानी मैंने ऐ परवरदिगार आलम तेरे रिज़्क़ से अख्तियार किया। चौथा सवाल मेरा जो था 3 अशरे क्यों होते हैं, ये 3 तो आपको समझ में आ गया मुझे, मैंने बताया। एक रमजान को रमजान क्यों कहते हैं, क्यों फर्ज हुए रोजे, और जो है दुआ कब पढ़ना चाहिए। चौथा सवाल, आज के समय बात एक चीज और भी है मेरे भाई, आज के हमारे उलमाए किराम कुछ जिन्होंने सिर्फ तकरीर का पेशा बना रखा है, इसका पेशा बना रखा है, सिर्फ और सिर्फ तकरीर का पेशा बना रखा है। जानकारी तो होती नहीं उन लोगों को, सिर्फ रट्टी रटाई तकरीर की और लोगों के सामने धड़ाधड़ तकरीर कर दी। सामने वाला सोचता है न जाने कितना बड़ा काबिल मौलाना आया हुआ है, जानता नहीं है वो नील बड़ा सन्नाटा है, उसको मालूम कुछ नहीं है, वो सिर्फ रटा रटाया बोल रहा है। तो ये दुआ जो है अक्सर मैंने अपने परिवार के लोगों से भी पूछा कि कब पढ़ना चाहिए, तो वो यही कहते हुए नजर आए पहले पढ़ना चाहिए। उस पे तर्जमे पे गौर ही नहीं किया। खुद फतावे रज़विया शरीफ के अंदर हवाला नोट कर लीजिए, हो सकता है बाद में चीनी गुड़िया भगवान ने सरकार आला हज़रत रहमत व रिज़वान का दामन पकड़ने वाले जो 32 जिल्दों में फतावे रज़विया जो नई तरीके से आई है, पूरा हवाला दे देता हूँ ताकि कोई शक ना रहे। फतावे रज़विया की जिल्द नंबर 10 और सफा नंबर 629 पर आला हज़रत रहनुमा फरमाते हैं कि अख्तियार के बाद ये दुआ पढ़ना चाहिए। क्या करना चाहिए, अख्तियार के बाद दुआ पढ़ना चाहिए। 3 अशरे, पहला अशरा रहमत का, दूसरा मग़फ़िरत का, तीसरा जहन्नम से निजात का। ऐसा क्यों हुआ, परवरदिगार आलम ने देखा कि बेशुमार लोग ऐसे भी हैं जो 5 टाइम की नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, 11 महीने तक उन्होंने नमाजें नहीं पढ़ी। जब देखा रमजान शरीफ का महीना शुरू हो गया तो उन्होंने ये भी सोच रखा था कि 1 का 70 मिलता है, लाओ जो है इसी में नमाज पढ़ ली जाए, बाकी नमाजों को छोड़ दिया जाए। तो परवरदिगार आलम ने अपनी रहमत कामिला से देखा कि 11 महीने तक मेरे बंदे गुनाहों में मुलव्विस रहे हैं, चोरी में मुलव्विस रहे हैं, गीबत झूठ में मुलव्विस रहे हैं। तो परवरदिगार आलम ने देखा कि 11 महीने तक ये झूठ का पुलंदा नहीं फिर रहे हैं, गुनाहों में लिथड़े हुए फिर रहे हैं। तो सबसे पहले परवरदिगार आलम ने पहले अशरे में अपनी रहमत कामिला तुम पर डाली। क्या डाली, रहमत कामिला तुम पर डाली, ताकि जो मेरे बंदे गुनाहों में लिथड़े हुए थे, मेरी रहमत कामिला से ये अपने गुनाहों से पाक व साफ हो जाए। जब पाक व साफ हम 10 दिन के अंदर अंदर हो गए थे, तब अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम से आजादी का यानी मग़फ़िरत का परवाना हमारे नाम दे दिया कि ऐ मेरे बंदो, 10 दिन में तुम पर रहमत हुई है, अब मैंने 10 दिन के अंदर अंदर तुम्हारी मग़फ़िरत कर दी है। अब जब मग़फ़िरत कर दी है तो आखिरी जो अशरा है वो जहन्नम से निजात का है। मग़फ़िरत के भी तुम ही हकदार हो और जहन्नम से आज़ादी के भी तुम ही हकदार हो। एक मरतबा थोड़ी देर बाद पढ़ लीजिए, टाइम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आखिरी बात सुनिए मेरे भाई, मस्जिद क्या है, मस्जिद, मैंने मस्जिद के बारे में बता दिया। कभी आप लोगों ने ये सुना कि लाल नगर की सरजमीन पर यहीं पर मस्जिद क्यों बनी? अरे उधर भी बन सकती थी, उस चौराहे पर भी बन सकती थी, उधर खेतों में भी बन सकती थी। आखिर ऐसा क्यों है कि ये लाल नगर की सरजमीन पर मस्जिद को यहीं पर बनाया गया? कभी आप लोगों ने नहीं सोचा होगा? आइए सुनिए मेरे भाई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस दुनिया से, ज़ाहिरी दुनिया से जब पर्दा फरमाया और जब आपको आखिर में जब गुस्ल दिया गया, यानी जो मैयत को गुस्ल किया जाता है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिर में जो गुस्ल दिया गया और जो गुस्ल का पानी जमीन पर गिरा, कहाँ गिरा? जमीन पर गिरा। अल्लाह तबारक व तआला ने अब्र के टुकड़े को हुक्म दिया कि ऐ अब्र के टुकड़े, मेरे महबूब आजम को वादे विसाल गुस्ल दिया जा रहा है और वो पानी जमीन पर गिरा है। मेरी रहमत को गवारा नहीं है कि मेरे हबीब आजम के गुस्ल का पानी जमीन पर गिरे। ऐ अब्र के टुकड़े, सारे पानी को तू उठाकर हवा में उड़ जा। क्या उड़ जा?
हवा में उड़ गया, वो अब्र का टुकड़ा सारे पानी को उठाकर जैसे ही हवा में उड़ा और उस अब्र के टुकड़े ने अर्ज किया कि ऐ परवरदिगार आलम, मैं तेरे हबीब आजम के बाद मिसाल गुस्ल का पानी जमीन से उठा लाया हूँ, अब क्या हुक्म है मेरे लिए? अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ऐ अब्र के टुकड़े जो तेरे अंदर पानी भरा हुआ है, पूरी दुनिया में छिड़काव लगा दे। क्या कर? पूरी दुनिया में छिड़काव लगा दे। उस अब्र के टुकड़े ने कहा कि ऐ परवरदिगार आलम, एक छिड़काव से क्या होगा? मेरी जो बूंदे फला फला जगह गिरेंगी, क्या करेगा तू? परवरदिगार आलम ने फरमाया कि ऐ अब्र के टुकड़े, मेरे हबीब के गुस्ल का पानी जहां जहां गिरेगा वहां पर मैं मस्जिद बनना फिक्स कर दूंगा। क्या करूंगा? वहां पर मस्जिद बनना फिक्स कर दूंगा। तो यहाँ पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बागे विसाल गुस्ल का पानी यहाँ पर क्या है? गिरा। सैयद साहब ने मुझे एक हुक्म और भी किया, इस पे और इंशाल्लाह बता दूंगा आपको, जो है कभी इंशाल्लाह फिर अगर आया मैं। मस्जिद है और आपने ये भी सुना होगा कि 1 का 70, क्या सुना होगा? 1 का 70 और दिनों में दो 1 रुपया अगर दिया जाए तो 1 ही सवाब मिलेगा। अगर आज 1 रुपया अगर दिया जाए तो गोया कि ऐसा है कि उसने 70 रुपए अल्लाह की बारगाह में दिए। क्या दिए हैं? अल्लाह